अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, शुरू करते हैं आज का हस्ब हाल। मैं हूँ आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और इस शो की जान अजीजी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपके सामने अजीजी यार, एक दफा मेरी बात सुनो, ये जिस तरह तुम अपनी गुफ्तगू का आगाज करते हो ना, मुझे लगता है जैसे बस में अचानक कोई शख्स खड़ा होके चूरन बेचना शुरू कर देता है ना। यार, ये तुम किस तरह की गुफ्तगू कर रहे हो? एक दानिश्वर के मुतल्लिक किस तरह की गुफ्तगू कर रहा हूँ मैं? खुदा के वास्ते ना ऐसे किया करो, अपने टेलीविजन सेट बचाओ, क्यों लोगों से रोड़े खाने? तब क्या देता हूँ? ऐसे ना किया करो, देखा करो कि लोग किस तरह चौकन्ने होकर सुन रहे हो। अच्छा, ऐसे चुप हूँ। नाजरीन, सुलगते दहकते और धुआं छोड़ते हुए मौजूआत लेके अजीजी एक दफा फिर आपके धुआं सामने छोड़ते हुए ले ना बस को अंदर बीच में फिर। वो देखो फिर बीच में बोल रहा है। ओह सॉरी आप कुछ कह रहे थे। समझा करो यार, अच्छा, एक चीज को हाइप देनी होती है। ये हाइप दे रहे हैं, हाइप जी। नाजरीन, ये जिस मौजू की तरफ आज मैं आप लोगों की तवज्जो मबजूल कराना चाहता हूँ, ये देखो कैसे कैसे लफ्ज बगैर ठोकर खाए जबान से निकल रहे। नाजरीन, मैं आपकी तवज्जो इस तरफ मबजूल कराना चाहता हूँ कि हम लोग जब ऑफिसेज में काम के लिए जाते हैं और वहां जाके बैठ जाते हैं अपनी ड्यूटी के ऊपर, ये की नजर क्या देखती है कि हर दफ्तर के अंदर, हर वर्किंग प्लेस पे जितने भी लोग वर्कर्स बैठे होते हैं, ज्यादा से ज्यादा हद्दुल इम्कान उनकी ये कोशिश, देखो हद्दुल इम्कान उनकी ये कोशिश होती है कि काम ना किया जाए। सही। ये बीमारी हमें जो है वो ऐसी लगी है कि हमारा जो मुआशरा है, जो हमारा स्ट्रक्चर है, वो उसको पोलियो हो गया है। मिसालें देते हैं इस तरह की। नाजरीन, मैं चाहता हूं कि इस बात पे अपने एंकर जनाब जुनैद सलीम साहब से गुफ्तगू की जाए कि ये हमारे वर्कर्स जो हैं, हमारा जो पाकिस्तानी मुआशरा है, जो काम करने वाले लोग हैं, वो काम पे जाके काम क्यों नहीं करना चाहते? अजीज साहब, पॉइंट बहुत अच्छा है वैसे। थैंक यू वेरी मच, अप्रिशिएटेड इट। अच्छा, मेरी बात सुनो, पहले तुम मेरे एक सवाल का जवाब दो कि क्या ये सूरत हाल जो है ये सरकारी और प्राइवेट इदारों में यकसा है? मेरा नहीं ख्याल। सरकारी इदारों में ये रवैया ज्यादा देखने में आता है, इसलिए कि वहां पे चेकिंग कम होती है। प्राइवेट इदारों में ये डर होता है कि मुझे नौकरी से निकाल दिया जाए। रिजल्ट देखा जाता है ना प्राइवेट मुलाजिम, और प्राइवेट इदारों में प्रमोशन भी वर्क के सर पे होनी है। एग्जैक्टली। इसलिए सरकारी इदारों में अक्सर आपको ये माहौल नजर आता है कि तमाम लोग जैसे घरों से लड़के आए हुए हैं और उनकी कोशिश ये होती है कि सिर्फ अपने बॉस की घोड़ियां गा के तो तरक्की ले ली जाए। वो सारा दिन बॉस के सामने बैठ के सिर्फ यही कहते रहते हैं, अजे मैं जानती जगे ने मार जानते एक दी तो दो जम। ये मैं ये जगह गाता हूँ तो लोग बहुत खुश होते हैं। तो मेरी बात सुनो, तुमने एक दफा गा दिया हुआ ना जगह, अब जहां जहां तुम कहोगे ना हम उसमें ये इंसर्ट कर दिया करेंगे, हर वक्त ना गाया करो। नहीं, लोग कहते हैं ना क्या ये जरा नए अंग में, समझा करो। असल में प्रॉब्लम जो हमारे साथ है सबसे बड़ी वो ये है कि हम लोग, और ये इसका इतलाक, इस बात का इतलाक दोनों सूरतों में होता है, प्राइवेट भी और सरकारी भी। प्राइवेट में कदरे काम होता है कि हम लोग काम को ड्यूटी समझते हैं, हम काम को फन नहीं समझते, हम काम को इनोवेशन नहीं समझते, तफरी नहीं समझते। यही मैं कहना चाह रहा हूं कि जब हम जॉब पे जाके बैठ जाते हैं तो हमें फिर उस सीट के साथ, उस ओहदे के साथ, उस काम के साथ मोहब्बत करनी चाहिए, उनसियत हो जानी चाहिए हमें। हम लोग काम बराए नौकरी और नौकरी बराए तनख्वाह, ये जो मसला है ना, अब हम यूरोप का हर वक्त रोना रोते रहते हैं कि यूरोप क्यों आगे निकल गया। भाई यूरोप में एक खाकरूप भी जो है ना, वो भी अपने काम पे फख्र करता है, वो शर्मिंदगी महसूस नहीं करता और हर वक्त उसके बारे में कुछ ना कुछ इनोवेट करने की कोशिश करता है कि मैं अगर झाड़ू दे रहा हूं तो अगले रोज आऊं तो कैसे बेहतर अंदाज में झाड़ू दे सकता हूं, उसमें कोई शर्म महसूस। हमारे यहाँ बड़े से बड़ा काम करने वाला भी उस काम को छोड़ के, उसको कमतर समझ के अगले पोस्ट पे जंप करना चाहता है। यार, वो तो खाकरूप भी अपनी बाहर के मुल्कों में अपनी जॉब से प्यार करता है ना। यहाँ पे सबसे मोअज़्ज़ज़ पेशा टीचिंग, तालीम जो है वो लोगों तक पहुंचाना सबसे काबिल फख्र, सबसे काबिल फख्र और सुन्नत और सवाब का काम। यार, उसकी इज्जत नहीं लोगों ने की। हाल क्या है देखो ना जरा, पहले कुछ अरसा पहले की बात है कि जो टीचर्स थे वो अपने काम से इस कदर प्यार करते थे और इतना फख्र महसूस करते थे उस्ताद होने पे
کہ ایمان سے ایسا ایسا پھر شاگرد پیدا ہوتا تھا, ایسا ایسا بچہ پھر وہ تیار کرتے تھے کہ کیا کیا بڑا نام پیدا ہوا اس ملک پہ اس ترتیب ہے. اس کے بعد آہستہ آہستہ ٹیچرز نے اپنے عہدے کی تضحیق شروع کر دی. ٹیچرز نے بھی اور معاشرے نے بھی ٹیچر کو عزت دینا چھوڑ دی. جی بھائی جی میری بات سنو, جو عجیجی کی آبزرویشن ہے, عجیجی تو وہ بتایا ڈونٹ ڈکٹیٹ می. عجیجی تو یہ دیکھتا ہے کہ تدریس میں جو بڑے بڑے اساتذہ کا جن کا نام ہوا اپنے سبجیکٹ کے حوالے سے, اپنی کریشن کے حوالے سے, جن کو 4 بندے جاننا شروع ہو گئے, انہوں نے کیا اپنا شعبہ چھوڑ نہیں دیا. انہوں نے جا کے بڑی بڑی دوسرے محکموں میں سیٹیں سنبھال لی. وہ ڈیپوٹیشن پہ چلے گئے, وہ ادھر ادھر ہو گئے. انہوں نے سوچا کہ اب میں استاد کس لیے لگ جاؤں جی, مجھے لوگ تو ماسٹر یا پروفیسر ہی کہیں گے. وہ چھوڑ کے چلے گئے, جا کے عہدوں پہ بیٹھ کے ڈائریکٹر جنرل لگ گئے ہیں جی, ڈائریکٹر صاحب لگ گئے ہیں جی. ہاں لیکن ایسی مثالیں بھی ہمارے معاشرے میں ہیں کہ کئی جو پروفیسرز ہیں کالجز میں, یونیورسٹیز میں, بلکہ اسکولوں میں پڑھانے والے جو اساتذہ ہیں, ان کو شہرت ملی دوسرے شعبہ زندگی میں ادب کے حوالے سے ملی, لیکن انہوں نے اپنا بنیادی کام تدریس یہ ترک نہیں کیا. میں وہی عرض کرنے لگا ہوں کہ اس سے پہلے, یہ میں بات کر رہا ہوں پچھلے 15-20 سال کے اندر کیا ہوا. اب اس سے پہلے چلے جاؤ, کیا گورنمنٹ کالج لاہور کے جو پرنسپل ہوتے تھے, جی سی کے پرنسپل, راوین کے جو باس ہوتے تھے پرنسپل صاحب, ان کو سارا پاکستان نہیں جانتا تھا. اس وقت سارے پاکستان کو معلوم نہیں ہوتا تھا, آج تک بلکہ سارے پاکستان کو معلوم ہوتا ہے کہ جی گورنمنٹ کالج لاہور کے پرنسپل کو. اس کی عزت ایک وفاقی وزیر سے زیادہ ہوا کرتی. جی جو یار وفاقی وزیر تو جا کے اس کے سامنے ایسے لاٹو بن کے کھڑے ہوتے تھے. اس کے بعد گورنمنٹ کالج کے ایسے ایسے پروفیسر, شعیب ہاشمی صاحب ساری زندگی پڑھایا, کتنا بڑا نام تھا. ایز ایکٹر بھی ان کو سارا پاکستان جانتا تھا, ایز فنکار ان کی بڑی عزت تھی, دانشور بہت بڑے تھے, مگر انہوں نے تدریس نہیں چھوڑی, انہوں نے پڑھانا نہیں چھوڑا, ادھر ہی لگے رہے. اس کے بعد ایک بیچ ایسا آیا کہ جنہوں نے کہا جی کہ یہ ماسٹری پروفیسری کرنے کی اب کیا ضرورت ہے, اب ہمیں نام مل گیا, وہ چھوڑ کے چلے گئے. تدریس کا, استاد کی عزت کا بیڑا غرق ہو گیا. اسی طرح دوسرے شعبوں میں بھی ہوا ہے, لوگ اپنی اپنی سیٹیں چھوڑ کے دوسرے محکموں میں جانا شروع ہو گئے. یہ ایف آئی اے میں کئی لوگ گئے ہیں, یہ شناختی کارڈ کا محکمہ چھوڑ کے جلدی سے ایف آئی اے میں پہنچ گئے. یہ ایف آئی اے میں ذرا ٹیکا ہے یار. تم یہ دیکھو, جو لوگ یعنی ملکی خزانے پر اتنا بڑا بوجھ ڈال کے ڈاکٹرز بنتے ہیں, اس کے بعد وہ یعنی یہ ان کا, میں یعنی اس بات پر زور دینا چاہتا ہوں کہ یہ ان کا یعنی بنیادی حق ہے, ان کا آئینی اور قانونی حق ہے کہ وہ یعنی سی ایس ایس کر کے, مقابلے کا امتحان پاس کر کے دوسری سروس میں آ جائے. لیکن سوال میرا یہ ہے کہ کیا اپنے پیشے کے ساتھ یہ کمٹمنٹ کا اظہار ہے کہ آپ ایم بی بی ایس کرتے ہو اور میڈیکل کا شعبہ چھوڑ کے آپ سی ایس ایس کر کے آپ سول سرونٹ بن جاتے ہو؟ یار وہ تو چلو سی ایس ایس کر کے گئے ہیں, بات یہ بھی غلط ہے. تم ٹھیک کہتے ہو کہ بھائی میڈیکل میں آپ نے گورنمنٹ کا اپنا وقت اور پیسہ کیوں ضائع کیا اگر آپ نے سی ایس ایس ہی کرنا تھا. ان کو تم چھوڑو, یہ تو چلو سی ایس ایس کر کے چلے گئے, بھائی ٹھیک ہے, وہ کہہ سکتی ہیں کہ بھائی میں نے کیا ہے سی ایس. میں تو ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو اپنے محکمے چھوڑ کے دوسرے محکموں میں صرف اس لیے گھستے ہیں کہ وہاں پہ ٹیکا ہے, گاڑیاں ہیں, وہاں پہ میری کلے کی سیٹ ہوگی, میں ایسے کر کے ہیڈ بیٹھا ہوں گا. ان سے کوئی پوچھنے والا نہیں کہ خدا کے واسطے آپ یہ سیٹ چھوڑ کے ادھر کیوں جانا چاہ رہے ہیں. بھئی آپ کا گریڈ تو وہی ہے, آپ کی تنخواہ وہی ہے, آپ کس لیے موچھ مامے مان رہے ہیں؟ بھائی بتائیں تو سے, موچھ ماما سمجھتے ہو؟ عزیزی صاحب یہ دیکھو, یہ رہا دیکھو ادھر, یہ ہے دانش. موچھ ماما کہتے ہیں مفت میں کہیں چیز پہ قبضہ کرنے والا, چھیننے والے کو موچھ ماما. اگر آپ اجازت دیں تو ایک وقفہ لے لوں, وقفے کے بعد. یہ موچھ ماما ہوتا ہے, اس کے میننگز تمہیں کوئی اردو لغت میں سے بھی نہیں مل سکتے. یہ تمہیں عیجی بتا سکتا ہے کہ what is the meaning of موچھ ماما. اچھا اگر تمہاری اجازت ہو تو بریک لے لیں, بریک کے بعد اسی مسئلے پر گفتگو جاری رکھیں. Yes, I am ready for this. ناظرین یہاں لینی ایک چھوٹی سی کمرشل بریک. آج میں یہ آدھا انگریزی بول رہا ہوں, آج میں صدقہ دوں گا.